पास खाना भी आ गया, सिक्योरिटी भी आ गई और सब कुछ हो गया. So personally I think that those people are more happy, उनको रात को नींद भी आ जाती है, शुक्र भी करते हैं जो कुछ मिल जाता है. But the rest of the society who has everything but is still not satisfied. जी. So how to cope with this? बिल्कुल. तो यही उसको अब ये लोग कैसे देखेंगे, वो ये कहता है कि असल चीज के ऊपर पहले हम आ जाते हैं. मैं तुम्हारे सवाल को टेकअप करूंगा इस पॉइंट को एक्सप्लेन करने. देखिए, अगर फर्ज किया कि किसी की फिजियोलॉजिकल नीड सेटिस्फाई नहीं हुई, यानी उसको पेट भर के खाना नहीं मिला, तो जब उसको खाना मिलने लगेगा ना, तो खाने की वो करेगा कदर, क्योंकि वो भूखा रहा है, इसलिए उसको पता है खाने, लिहाजा वो प्लेट में कोई चीज फेंकेगा नहीं, छोड़ेगा नहीं. तो ये अच्छी बात है, गंदी बात है? अच्छी बात है. ये अच्छी बात नहीं समझी जाए. अगर कुछ तो छोड़ दे, हड्डी में कुछ तो छोड़ दे. तो जब आप हड्डी को साफ कर रहे होते हैं तो पीपल विल टेल यू इट्स बिकॉज ऑफ योर मिडिल क्लास. डोंट मेक योर प्लेट क्लीन. Unclean plate is the reflection that you have very well fed. ये गलत है, लेकिन लोग ऐसा समझते हैं. ठीक है कि आप प्लेट साफ क्यों कर रहे हो? इसलिए नहीं कि आपका पेट भरा हुआ है, इसलिए कि आप भूखे हो. तो फिजियोलॉजिकल नीड अगर आपकी सेटिस्फाई हुई, फिजियोलॉजिकल नीड आपकी सेटिस्फाई हुई, तो आप जो है भूखे नहीं रहोगे. लेकिन अगर फिजियोलॉजिकल नीड आपकी अनसेटिस्फाइड हुई, तो आप ज्यादा खाओगे, ज्यादा चीजें डालोगे, ज्यादा फेंकोगे, ये भी करोगे, दोनों काम करोगे आप. और दोनों में आपको यही चार्ज लगेगा, एक ही चार्ज. देखें, एक चार्ज अगर एक तरह लग जाए ना, फिर दूसरी तरह नहीं लग सकता. मिसाल के तौर पर मैं प्लेट साफ कर लेता हूं, तो आप मुझे कह रहे हो कि भाई ये आप अच्छा नहीं खाया आपने, और अगर आपने छोड़ दिया बहुत ज्यादा, तो भी आप कह रहे हो कि आप भूखे हो. अबे दोनों तरफ भूखे हो. तो साइंस के अंदर ऐसा नहीं चलता. अगर इफ ए इज ट्रू फॉर ए, इट मस्ट नॉट बी ट्रू फॉर बी. ये लॉ है लॉजिक का, मॉडर्न वन. इफ पी देन नॉट क्यू. अगर वो पी के लिए ट्रू है, तो फिर क्यू के लिए अनट्रू होना चाहिए. तो जब आप प्लेट साफ करने वाले को भूखा कह रहे हो, तो प्लेट में छोड़ने वाले को आप वेरी वेल फेड कहोगे. लेकिन अगर प्लेट में छोड़ने वाले को भी आप भूखा कह रहे हो और प्लेट को साफ करने वाले को भी आप भूखा कहने में अच्छा रहे हो, तो इसका मतलब है कि असल में आप अगेंस्ट द पर्सन. आप अगेंस्ट द पर्सन करते रहो. आप, ये कोई फाउंडेशनल बात नहीं है. लेकिन हम तो मैस्लो पढ़ रहे हैं. मैस्लो ये कहेगा, प्लेट को छोड़ने रखने की बात नहीं है. मैस्लो ये कहेगा कि अगर किसी को मर्जी के कपड़े नहीं पहनने को मिले, पेट भर के खाना नहीं मिला, शेल्टर नहीं मिली, तो उसकी शख्सियत में कजी रह जाएगी. वो कभी फुलफिल नहीं होगी, वो अनसेटिस्फाइड रहेगा. ठीक है. इसी तरीके से अगर किसी को डरा धमका के रखा गया है, आपने देखा आजकल जो बच्चे पैदा होते हैं, तो माँ जो नए नए यंग लोग होते हैं, तो वो कहते हैं बच्चों को अगर मारेंगे तो बच्चों का कॉन्फिडेंस खत्म हो जाएगा. बच्चों के साथ अगर आप सख्ती करेंगे तो उसमें कमी रह जाएगी. बच्चों को आपने अगर बच्चे का कॉन्फिडेंस नहीं मिला, लिहाजा बच्चा जो है बदमाशियां कर रहा है, बदतमीजियां कर रहा है, उससे बड़ा बैठ के बात की जा रही है, गुफ्तगू की जा रही है. हाँ, ये मैस्लो है. मैस्लो बताता है कि अगर आपने उसकी सेफ्टी नीड को चैलेंज कर दिया, तो उसका नतीजा ये निकलेगा. सेफ्टी नीड्स को आपने चैलेंज कर दिया, तो जब वो बड़ा तो ये जो फियर फैक्टर है ये खत्म नहीं है उसके अंदर से, और वो अनसेफ महसूस करता रहेगा अपने पूरी जिंदगी के अंदर. जस्ट फॉर द सेक ऑफ शेयरिंग, सज्जन सरबस ने आजादी के मफहूम को इस तरह एक्सप्लेन किया कि जिस कुदरत ने मुझे पैदा किया मैं उसको अब इनकार कर सकता. दिस इज द मफहूम ऑफ आजादी कि आप कितने फ्री हैं. अल्लाह ने आपको इस दुनिया में पैदा करके
इतना फ्री किया है कि आप उसको भी कह सकते हैं कि मैं खुदा नहीं मानता। जी जी, लेकिन जब ऊपर चले जाएंगे तो अल्लाह बता जो ये कहने के बाद ऊपर जाएगा तो अल्लाह कहे हाँ भाई क्या कहते हैं मेरे बारे में। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि फर्ज करें कि ये पूरा कमरा जो है वो इन्होंने बनाया है, सब कुछ इन्होंने किया और हम सबको भी इन्होंने ही बुलाया और हम इनके बारे में गुफ्तगू ही ना करें और ये हाथ उठाए इनकी तरफ तवज्जो ही ना दें और क्या भाई मैं भी तो हूं, नहीं आप हो ही नहीं। तो फिर वो कहे जब टाइम कम्स ही विल हिट एंड हिट हार्ड, सही है। तो वो ये कहता है कि जिसने मुझे मेरे मकान से गिराया उसको मैं नहीं छोड़ूंगा, सही है, उसको मैं कभी नहीं छोड़ूंगा, सही है। तो मतलब ये और कोई ऐसा मसला नहीं है, हम लोग कराची यूनिवर्सिटी के ट्रेन लोग हैं, कराची यूनिवर्सिटी के ट्रेन लोग हैं, कोई मसला नहीं सर। इट्स नॉट जी। आपने कहा था लास्ट 30 मिनट्स जो होंगे मीटर में उसका क्या है? जी मैं बताता हूँ, मैं अपने आप को करता हूँ जो ये समझ में आ गई ना कि अगर आपकी फिजियोलॉजिकल नीड सेटिस्फाई नहीं हुई तो आप कभी अच्छे इंसान नहीं बन सकते, ये वो कह रहा है। इसका मतलब है क्या, बच्चे को ठूसते रहो। इसी तरीके से दूसरा जो लेवल है, आपको क्या करना है, सेफ्टी नीड, बच्चे की सेफ्टी नीड्स को आपको सेटिस्फाई करना है, बड़े की सेफ्टी नीड्स को सेटिस्फाई करना है, औरत की सेफ्टी नीड्स को, मर्द की सेफ्टी नीड्स को, जवान बूढ़े बच्चे सबकी सेफ्टी नीड्स को सेटिस्फाई करना है। अगर आपकी कोई वजह से अनसेफ महसूस किया उसने तो क्या होगा, उसकी शख्सियत में कजी रह जाएगी। तीसरा, मोहब्बत देनी ही देनी है आपको, चाहे ज्यादा मोहब्बत के लायक हो या नहीं है, आपको मोहब्बत देनी है। भाई बाल बच्चे होते हैं, उनको आप वो मार के पुत्र होते हैं, उनको उस वक्त कुट लगनी चाहिए, उस वक्त अगर कुट नहीं लगी तो काबू नहीं आएगा वो। लेकिन मैसूर है बच्चा बिगड़ जाए, हाथ मारोगे बच्चा बिगड़ जाए, ऐसा नहीं, हर बच्चा नहीं बिगड़ता। कुछ बच्चे डिजर्व करते हैं कि उस वक्त उनके साथ सख्ती की जाए। इसी तरीके से हर इंसान हो या औरत हो या मर्द हो, उसको सख्ती की जरूरत होती है, उससे उसकी सेफ्टी नीड्स को कुछ नहीं होता। लेकिन चूंकि हजरत मैस्लो रहमतुल्लाह अलैह ने फरमा दिया अपना हाथ काट रहे हैं, अपने मार रहे हैं सर, और वो जो मौलाना कहरे दरवेश बर जाने दरवेश, अपने आप को ही मारे जा रहे, लेकिन उसको कुछ नहीं कर रहे। तो उसके नतीजे में आपने उसकी सही तालीम की, उसके बाद वो जाके पैम्पर्ड हो गया। आपको पता है अमेरिका के अंदर स्कूल टीचर्स सबसे ज्यादा जॉब छोड़ते हैं। सबसे ज्यादा जॉब क्यों छोड़ते हैं स्कूल टीचर? सबसे ज्यादा स्कूल टीचर के ऊपर वर्क वायलेंस होता है, और वर्क वायलेंस कौन करता है? बच्चे करते हैं टीचर पर। वो जलील होता है बच्चे, और वो टीचर कुछ नहीं कह सकता क्योंकि लॉ है, आप बच्चे के साथ कुछ नहीं करोगे। तो वो बेचारे जो अच्छे टीचर होते हैं, जो गेटो है, गेटो कहता है कि भाई देयर आर वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शंस बट देयर आर वेपन्स ऑफ मास इंस्ट्रक्शन, एंड स्कूल्स आर एक्चुअली द वेपन्स ऑफ मास इंस्ट्रक्शन। और वो इंस्ट्रक्ट बेचारा टीचर को कहा है कि करो इंस्ट्रक्ट, अब वो बच्चे को आपने तामीर किए कि अनइंस्ट्रक्टेड है, अनस्ट्रक्चर्ड है, आप नहीं कर सकते और आप उसे करवा भी नहीं सकते। जब आप नहीं करवा सकते तो फिर आप वो वायलेंस फील होता है, लोग जॉब छोड़ देते हैं, अच्छी जॉब छोड़ देते हैं। जी जी, मैं एक चीज तो कह रहा था, जो आपने फिजिकल पनिशमेंट या उसका, या आप कह लें कि एक वर्बल भी कह लें, उस पनिशमेंट का इंसान के अंदर एक बेसिकली अल्लाह ताला ने, कुदरत ने हजरत आदम के से डाल दिया गया है कि वो आदम को चीजें समझाने के लिए पहले वर्बली इंस्ट्रक्शन दी, जब वो नहीं समझे तो उसको एक सजा के अमल से गुजरना पड़ा। तो इसी तरह इंसान जैसे जैसे वक्त के साथ साथ होता है और बच्चा नादानी की उम्र से गुजर रहा होता है, तो उसके अंदर अगर वो आपको वर्बली नहीं फॉलो कर पाए तो आपको उसको सजा का एक तस्वुर देना होता है। अगर नहीं देंगे तो वो फिर नहीं होगा। क्योंकि बीइंग अ टीचर, मैं 32 साल की मेरा एजुकेशन का तजुर्बा है, तो मैंने ये देखा है कि जो उस दौर के थे जब मारा पीटा जाता था जी, तो वो फर्क पड़ता था। आज नहीं मारा पीटा जा रहा, या वर्बली भी नहीं अब्यूज किया
رہا. ابیوز کا مطلب یہ نہیں ہے, اس کو ایک انسٹرکشنل, تو وہ فرق پڑ رہا ہے. جی میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ میں یہ سجیسٹ نہیں کر رہا آپ کو کہ آپ لوگ سب جائیں اور گھر میں بچہ بیٹھا ادھر آؤ بھائی کیا کر رہے تھے, اور وہی 3 مہینے والی بات ہے. یہ میں ایسے ہی بچے کے ساتھ آپ کو کرنے ہی دیجیے گا کرنے کی. میں کہہ رہا ہوں کہ مارنے کو میں نہیں سجیسٹ کر رہا, میں صرف یہ بتا رہا ہوں میسلو کا ماڈل انسٹیٹیوشنلی پروٹیکٹ ہو رہا ہے پوری دنیا کے اندر. وہ کہہ رہے ہیں اچھا کھلاؤ, محبت دو, سیفٹی دو, محبت دو, قربانی دو, تو وہ کیا کرے گا, سیلف اسٹیم اس کی ڈیولپ ہو جائے گی. جی شاید آپ اس کو زیادہ الیبوریٹ کر سکیں گے. بات یہاں مارکیٹ کی نہیں, کانسیکوینسز جی جی کہ اس کو غلط چیز کے کانسیکوینسز ملنے چاہیے. مارکیٹ از این ایکسٹریم ایکٹ. جی بالکل صحیح. لیکن اگر ہم فیصلوں کے اوپر کرتے ہوئے کہ آپ کو کانسیکوینسز بھی نہیں دینے ہیں, تو دس از سم تھنگ. مارکیٹ کے لیے یہاں کانسیکوینسز. جی میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ تھیوری کیا ہے, پریکٹس کیا ہے, وہ میں بتاتا ہوں. اسے ایسے ہی نہیں فوکو نے ڈسپلن اینڈ پنشمنٹ کہا, اس نے کہا پوری سیولائزیشن پنشمنٹ میں چل رہی ہے بھائی, ڈسپلن میں چل رہی ہے. یہ ایسے ہی بولنے کی بات ہے. پنشمنٹ کی مینیفیسٹیشن ڈفرینٹ ہے, وائلنس کی مینیفیسٹیشن ڈفرینٹ ہے, وہ ہم کرتے ہیں. سر گریٹیٹیوڈ بھی نہیں آتا اندر جو ہے, جب تک آپ سزا جزا کا تصور نہیں دیتے تب تک گریٹیٹیوڈ شکر بھی نہیں آتا. وہ سمجھتا ہے کہ یہ میرا رائٹ ہے جو کہ مجھے مل رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو ہم نے یہ بتا دیا کہ یہ جو میسلو کا ماڈل ہے, فزیولوجیکل نیڈ آپ کو سیٹسفائی کرنی ہے, پھر آپ کو ایموشنل اس کی جو ہے وہ سیفٹی نیڈس, پھر ایموشنل نیڈس, اور پھر جو ہے وہ سیلف اسٹیم اس کو مل جاتی ہے. تو وہ کہتا ہے بس میں نے جو چاہتا تھا وہ پا لیا, وہ مل گیا مجھے, بس اب میں مطمئن ہوں, اب میں زندگی گزار دوں. اس کا مطلب ہے کہ اس کی نیڈس اب کوئی ہے بچی نہیں ہے, تو اس کو کوئی موٹیویشن نہیں ہوتی. اس کے لیے اس کو ہائر لیول کے بارے میں سوچنے کے لیے ایک موٹیویشن جو ملتی ہے وہ سیلف ایکچولائزیشن میں ہوتی ہے. انسان 40 سال میں, 20 سال میں, 28 سال میں یہ سب حاصل کرنے کے بعد کوشش کرتا ہے. جیسے آپ بہت سارے لوگ ہیں, وہ ایگزامپل دیتا ہے میسلو کہ بھائی بہت سارے ایسے لوگ ہیں ویری ویل ڈیولپڈ ہیں, اس کے بعد پھر وہ ایک ایسا کام کرتے ہیں جو انہوں نے کبھی نہیں کیا, لیکن وہ ریمارکیبلی کرتے ہیں. وہ دنیا کی ہر سویلائزیشن میں ایسے لوگ ہو سکتے ہیں, اور اصل میں دنیا جن لوگوں کو پہچان ہوئی ہوتی ہے وہ لوگ ہوتے ہیں جو وہ کام کسی مقصد کے حصول کے لیے نہیں کر رہے ہوتے, بلکہ وہ کام مقصود بالذات ہوتا ہے. What they were doing was not a mean to an end. What actually they were doing is end in itself. End in itself. یعنی کہ اگر فرض کیا کہ میں یونیورسٹی میں جا کے پڑھا رہا ہوں تو مجھے تنخواہ ملتی ہے بھائی, وہاں پہ گورنمنٹ آف پاکستان میں میری ذمہ داری تھی. لیکن اگر میں کہیں ایسی جگہ جا کے پڑھا رہا ہوں جہاں مجھے پڑھانے کا کوئی فائنینشیل انٹرسٹ نہیں ہے, سوشل انٹرسٹ نہیں ہے, میں پھر بھی جا کے پڑھا رہا ہوں, تو کہے گا کہ یہ جو ٹیچنگ ہوگی یہ سیلف ایکچولائزیشن کے لیول کی ہے. اس میں وہ اسی لیے وہ کام کر رہا ہے کیونکہ وہ یہ کام کرنا چاہتا ہے اور کوئی کچھ نہیں لے رہا اس سے. تو دنیا میں کسی بھی فیلڈ کے اندر ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی مالی ہے تو وہ کچھ ایسے پودے اگا سکتا ہے سیلف ایکچولائزیشن کے لیول پہ جو کہ دوسرے کے ذہن میں بھی نہیں آ سکتا, تصور بھی نہیں کر سکتا, پل میں ایکسیلنس کر سکتا ہے. تو اس سے یہ تعلق نہیں ہے میسلو کا کہ کوئی بہت پیسے ہمیں مل جائے اور بہت مشہور ہو جائے. وہ سیلف ایکچولائزیشن کسی بھی طرح کر سکتا ہے. اب آ جائیں اس کی ڈارک سائڈ. جب آپ یہ کہہ دیتے ہیں تو اس سے دو باتیں ہوتی ہیں. دو باتیں یہ ہوتی ہیں کہ آپ اگر ہیومن ہسٹری دیکھیں تو ہسٹوریکلی دنیا میں جو بڑے اور ریمارکیبل لوگ ہیں ان میں میجورٹی ایسی ہے جن کی یہ شروع کی 4 نیڈ سیٹسفائی ہوئی نہیں. تو یہ پہلی بات تو یہ کہ ہسٹوریکلی کنسسٹنٹ نہیں ہے. ہسٹوریکلی دنیا میں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ہیومن ہسٹری کا موڑ دیا. وہ لوگ ہیں جنہوں نے اچھا کھایا نہ اچھا پہنا, ان کو مارے پڑی, وہ ذلیل ہوئے, وہ رسوا ہوئے, ان کی توہینیں, مطلب انہوں نے جا کے ایک ایسا کام کیا جو کسی کے تصور میں بھی نہیں. اس میں سلیوز بھی ہیں, جیسے اسپارٹیکس جو تھا سلیو تھا اسپارٹیکس, تو اس نے کون سا اچھا کھایا ہوگا, اچھا پہنا ہوگا اور اچھا کیا ہوگا. اسپارٹیکس پہلا آدمی ہے
यूरो सेंट्रिक हिस्ट्री में, जिसने अगेंस्ट स्लेवरी पूरी आर्मी बनाई, आर्मी ऑफ द स्लेव। और किससे लड़ा है? रोमन एम्पायर से, जो कि दुनिया की चंद ताकतवर तरीन एम्पायर थी, और 10 साल लड़ा और डिफीट नहीं हुआ और हाथ भी नहीं आया। और आखिर में जब उसको पकड़ा गया उसके सारे लोगों के साथ, तो उसकी जो यानी कि उसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी ये थी कि किसी आदमी ने ये बताया ही नहीं कि स्पार्टिकस था कौन, यानी कि ऐसा नोन आदमी हु वाज अननोन व्हेन दैट टाइम ही वाज कन्फ्रंटिंग द ग्रेटेस्ट पावर ऑफ दिस वर्ल्ड, यानी कि एक ऐसा आदमी जो अननोन है और दुनिया उसको जानती है। इसका क्या मतलब है? He was not doing it for fame. He was not doing for money. He was not doing for anything. He was doing because it was end in itself. उसको slaves को आजाद करना, उसको कोई अपने लिए नहीं कर रहा था, वो ये पैसों के लिए नहीं कर रहा था, बादशाह नहीं बनना चाहता था। नतीजा ये था जब उन्होंने सबको लटका दिया ना, दरख्तों के ऊपर ठोक दिया था सबको, जितने भी पकड़े गए, पीछे समंदर आ गया और इधर ये थे उनको घेर लिया था उसने, तो सबको पकड़ लिया। अब सबको पकड़ने का उन्होंने कहा टॉर्चर करेंगे तो पता चल जाएगा कौन है, तो सबको दरख्तों के ऊपर ठोक दिया। और उसके बाद उन्होंने कहा स्पॉटिकस है कौन, तो सबने कहा मैं हूं स्पॉटिकस। 10,000 आदमी मर गए, लेकिन उन्होंने बताया नहीं कि एक को भी नहीं तोड़ सके, एक को भी नहीं तोड़ सके, सबके सब स्लेव थे। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने ना अच्छा खाया हुआ था, ना उनकी नीड सेटिस्फाइड थी, उन्हें कोई मोहब्बत नहीं मिली, उनके मुंडों पर थूका जाता था, उनके ऊपर यूरिनेशन की जाती थी, उनको मारा जाता था। उसके बावजूद उनका सेल्फ का लेवल ये था कि वो स्ट्राइक किया उन्होंने और नोबल्स को जाके, प्लीबियंस ने जाके पैट्रिशियंस को उड़ा दिया। तो ये ख्याल हिस्टोरिकल। अब मैं दुनिया की हर सिविलाइजेशन में ऐसे लोग आपको दिखा कि वो आदमी है बिल्कुल नीचे से आया, ऊपर गया, स्ट्राइक किया, उड़ा दिया सबको, और उसने खाया नहीं, पिया नहीं। दुनिया में बहुत सारे ऐसे पैगंबर हैं जो कि बहुत ही बुरे हालात के अंदर पैदा हुए, पैगंबर होने के बावजूद बुरे हालात के अंदर पैदा हुए। उन्होंने रिमार्केबल काम किया और उन्होंने पूरी हिस्टोरिकल प्रोसेस को मोड़ दिया। तो पहली चीज ये कि ये हिस्टोरिकली कंसिस्टेंट नहीं है। लेकिन अगर आप मैस्लो के किसी फॉलोअर से पूछेंगे भाई ये हिस्टोरिकली कंसिस्टेंट नहीं है, तो वो कहेगा कि पॉलिसी मेकिंग के लिए आपको वो चीज पेश करनी होती है जो आपके लिए मुमकिन है। तो पॉलिसी फ्रेमवर्क जब भी आप बनाएंगे तो आप यही कहेंगे ना भाई लोगों को खिलाओ, तो कहीं पर नहीं, आप पॉलिसी फ्रेमवर्क में कहेंगे कि भूखा रखो लोगों को। पॉलिसी फ्रेमवर्क तो आप बनाते ही पॉजिटिव हो, तो यस ऑफ कोर्स इंसेंटिव्स वगैरह दिए जाएं। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि दुनिया में ऐसे पॉलिसी फ्रेमवर्क्स दुनिया में प्रैक्टिस होते हैं जो इसके बिल्कुल ऑपोजिट है, और दुनिया में प्रैक्टिस होते हैं। चाइनीज शाओलिन्स को खाना नहीं दिया जाता, अभी बता रहा हूं 2021 के अंदर खाना नहीं दिया जाता। चाइनीज शाओलिन्स जो होते हैं, टीचिंग जो देते हैं, इसी तरीके से सूफिया का उसूल होता है कम खाना, कम सोना, कम बोलना। कम खाना, कम सोना, कम बोलना। अच्छा सर, ये क्या वजह है कि जो अंबिया होते हैं अमूमन उनकी ईमान लाने वाले जो लोग होते हैं ज्यादातर वो गरीब और मतवस्त तबके या गरीब होते हैं, अमीर नहीं होते, और जो ज्यादा पढ़े लिखे और अमीर होते हैं वो अंबिया के खिलाफ होते हैं। नहीं ये ठीक अक्सर ये नहीं, मैं आपको बता दूं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे और में उन्हें ये कहा कहा था। हमारे यहाँ भी है, ऐसा नहीं था। शुरू के जो 5-10 लोग हैं ना मुसलमानों, सब रिच है। हजरत उस्मान वाज अ रिच मैन, हजरत अबू बकर वाज अ रिच मैन, हजरत उमर इतने नहीं, लेकिन बहरहाल ये अब्दुल रहमान बिन औफ वाज वन ऑफ द मोस्ट रिच। तो रिच पुअर का मसला नहीं है। हम जब किसी फ्रेमवर्क को ले रहे होते हैं तो हमें ये देखना होता है कि क्या वो हिस्टोरिकली कंसिस्टेंट है। तो मैस्लो का मॉडल हिस्टोरिकली कंसिस्टेंट नहीं है, लेकिन पॉलिसी मेकर कैसे ये कहेगा कि भाई
बच्चों को भूखा रखो या बच्चों की कोट मारो या बच्चों को मोहब्बत नहीं दो, तो बोलना है भाई ये हम पॉजिटिव सेंस में कह रहे हैं, ठीक है। तो ये एक मेजर फ्लॉ है। दूसरा इसमें फ्लॉ ये है कि फर्ज कर लेते हैं कि आप कहते हैं कि फिजियोलॉजिकल नीड हम सेटिस्फाई करेंगे और सेफ्टी नीड्स हम सेटिस्फाई करेंगे और हम इमोशनल नीड सेटिस्फाई करेंगे, फिर सेल्फ एस्टीम भी रियलाइज हो जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि ओवर सिंप्लीफाइड वर्जन है फिजियोलॉजिकल नीड्स का। कैसे? मिसाल के तौर पे आप कहें कि भाई पेट भर के खाना, तो सही है, पेट भर के खाना सब माँ बाप अपने बच्चों को प्रोवाइड कर रहे हैं, शौहर बीवी को, बीवी शौहर को, या जो भी आपके डिपेंड है। तो इससे ये इम्प्लाई होता है कि इंसान जो है वो उसकी फिजियोलॉजिकल नीड सेटिस्फाई हो गई। मिसाल के तौर पे पेट भर सकता है एक इंसान का एक रोटी को पानी के साथ मिला के खाने से। तो क्या आप ये कहेंगे कि फिजियोलॉजिकल नीड सेटिस्फाई है? यानी कि वो अब हम लोग खाना खाते नहीं है, हम लोग खाना इंजॉय करते हैं। वी आर नॉट हैविंग फूड, वी आर इंजॉइंग फूड। इसका मतलब है कि एक बाप अगर इसके मॉडल को लेकर या एक स्टेट इस मॉडल को लेके बच्चे को क्या खिलाएगी, बच्चे को क्या खिलाएगी? मिसाल के तौर पे बच्चे को दाल रोटी खिला रही है, पेट भर के खिला रही है, लेकिन दाल रोटी खिला रही है, बाप जो है वो हलाल के पैसे से दाल रोटी खिला रहा है, तो बच्चे क्या बाप मुतमईन हो जाए? तो पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर कराची में रहने वाला बाप कि मैंने अपने बच्चों की फिजियोलॉजिकल नीड सेटिस्फाई कर दी, कर ही नहीं सकता। वो कहेगा हमें दाल रोटी खिलाई जाए, हमें उसको देखो वो ये खाता है, उसको देखो वो कुक्कड़ खाता है, उसको देखो वो ये खाता है, उसको देखो वो ये खाता है। इसका मतलब है खाने का ओवर सिंप्लीफाइड वर्जन पेश करता है अपना मैस्लो का मॉडल, और उसके नतीजे में जो प्रिकैरियस कॉरोलरीज हैं उसको नहीं करता। नतीजा क्या होता है? आप देखें स्कूलों के अंदर जो खाना वाना खिलाया जाता है, वो कहते हैं हम अपने बच्चे को ये खिलाते हैं, फिर ये खिलाते हैं, फिर ये खिलाते हैं, फिर ये खिलाते हैं, और ये देखें मदरसे वाले दाल रोटी दाल रोटी दाल रोटी दाल रोटी खाने से ये कमीने हो जाते हैं। एक चला था कि BH0439 सिल्वर कलर की गाड़ी है, किसी की है यहाँ पे? BH0439 वहाँ की है। और तो ये बात आपकी समझ में है कि अगर कोई पॉलिसी फ्रेमवर्क ये कहे कि हम बच्चों को पेट भर के खाना खिलाते हैं, तो ये बात फिजियोलॉजिकल प्लेन के ऊपर तो नीड सेटिस्फाई कर रही है, नहीं कर रही? कर ही नहीं सकती। कितना भी खिला दे वो कहेगा नहीं हमने तो ये नहीं खाया। वो हमेशा दूसरे को देखता है और वो ये कहेगा नहीं। इसी तरीके से आपने कहा कि सेफ्टी नीड्स, एक आदमी के पास इतना सब कुछ है, उसके बावजूद भी वो इनसिक्योर फील कर रहा है, तो उसकी सेफ्टी नीड का जो प्रॉब्लम है वो इनसिक्योरिटी जो है उसके अंदर वो इंफ्रास्ट्रक्चर से नहीं आ रही है, वो आ रही है उसकी अक्यूमुलेशन से। इसके लिए अल्लाह ताला ने एक की आयत है, तवंगरी हमने तैनात में रखी है, लोग माल में तलाश करते हैं, कभी नहीं मिलेगी, कभी नहीं दूंगा, दूंगा नहीं। क्यों नहीं दूंगा? इसलिए कि तुमने ये समझा कि तुम्हारे पास जैसे रिसोर्सेज आएंगे, फिर तुम दिखाओगे अपनी करेज और विगर और अपनी यानी कि इंडिपेंडेंस, वो तुम समझोगे कि एक्यूमुलेशन से आएगी, एक्यूमुलेशन से फियर आएगा, एक्यूमुलेशन से। हजरत ईसा, अगर आप लूकस की बाइबल देखें तो हजरत ईसा क्या कहते हैं? जब किसी जगह जाओ तो सबसे पस जगह पे बैठो, सबसे पस जगह पे बैठो, क्योंकि जब तुम वहां पर वली आएगा और अपने साथ उसका वाली लेके आएगा तो वो हमेशा बुलंद जगह पे बैठेगा, और अगर तू खुद से बुलंद जगह पे बैठ गया तो वली आने के बाद अपने वाली के साथ आएगा और तुझे वहां से उठाएगा और पस जगह पे बैठा देगा। लेकिन अगर तू बुलंद है और पस जगह पे बैठा है
اور ولی آئے گا اور اس کے ساتھ والی ہوگا تو وہ تیری بلندی کو پہچان لے گا اور تجھے پست جگہ سے اٹھا کے اپنے برابر حضرت عیسیٰ کہتے ہیں جو پست ہوگا اسے بلند کیا جائے گا اور جو بلند ہوگا اس کو پست کیا جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ تو جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اگر فرض کیا کوئی انسان یہ کہے کہ میں اپنے بچوں کو سیفٹی دیتا ہوں تو سب سے پہلا بچہ کام کیا کرے گا کہ اپنے بچوں کے لیے گھر بنائے گا نا بھائی. اب وہ گھر کہاں بنائے, گھر پیچھے کہاں جا کے بنائے؟ تو وہ بیچارہ ایک چھت ہونی چاہیے, پلر ہونے چاہیے جس میں وہ بچے سو سکیں, ایک دروازہ تو ہو اس کے اندر. تو فرض کیا اس نے خدا کی بستی میں بتا دیا. خدا کی بستی پتا ہے آپ کو؟ خدا کی بستی ایک ایسی جگہ تھی کراچی میں جس میں آپ کو زمین مفت ملتی تھی, آپ اپنے پیسوں سے بنا دو. مشرف نے یہ پالیسی, ایسی بھی پالیسی میکرز تھے یہاں پہ کبھی کسی زمانے میں. تو اگر اس نے بنا دیا خدا کی بستی میں تو کیا وہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے اپنے بیوی بچوں کے لیے سیفٹی نیڈز پوری کر دی؟ کبھی پوری نہیں ہوتی. خدا کی بستی سے نکلے گا وہ سوجانی میں آئے گا, سوجانی سے آنے کے بعد وہ نازم آباد میں آئے گا, نازم آباد سے وہ نارتھ نازم آباد میں آئے گا, نارتھ نازم آباد سے وہ گلشن میں آ جائے گا, گلشن سے وہ چلا جائے گا پی سی ایچ ایس سے ڈیفینس, اس کے بعد سمندر آ جائے گا, پھر دبئی چلا جائے گا, دبئی سے پھر وہ وہاں چلا جائے گا امریکہ, پھر امریکہ میں سلم میں جائے گا, پھر امریکہ سے اتنی دیر میں انتقال. تو یہ کبھی ختم نہیں ہوتا. تو یہ ایک اگر کوئی آدمی کہے کہ بھائی اٹ از اینڈ نہیں ہے, یہ آپ کی سیفٹی نہیں ہوگی کیونکہ آپ بھاگ کس سے رہو؟ اپنے آپ سے بھاگ رہو. آپ ٹھہر ہی نہیں رہے. ٹھہر کیوں نہیں رہے؟ کیونکہ آپ جہاں بھی جاؤ گے وہاں کی انسیکیورٹیز ہوگی. ہم یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں تو ہمارے ایک دوست تھے یونیورسٹی میں پڑھاتے تھے, تو ان کی فیملی جو تھی وہ ڈیفینس میں رہتی, تو بڑا سا گھر لے لیا. تو ان کے کزن نے سب فیملی باہر تھی اور میاں بیوی تھے, تو ان کا بڑا سا گھر تھا. تو کہنے لگے وہاں میں وہ انہوں نے کہا تم وہاں شفٹ کرو. میں نے کہا بھائی وہاں کیوں شفٹ کرو, تم تو یونیورسٹی میں رہ رہے ہو نا. بولے نہیں وہاں ذرا اچھا رہے گا, یہ وہ سب چیزیں وہاں خراب ہو جائیں گی تم اور مینٹین نہیں کر سکو گے, اتنا بڑا گھر مینٹین کرنا پڑتا ہے. بولے نہیں وہ اس میں ملازم اس نے رکھے ہوئے یہ ہے وہ ہے. تو وہ خیر جی رہنا شروع کر دیا انہوں نے وہاں پہ. وہاں سے ٹریولنگ بہت بڑھ گئی بھائی, تنخواہ تمہاری اتنی ہے نا, وہاں سے آ رہے ہو جا رہے ہو. اب تم 1000 گز کے گھر میں رہنے کی تمہاری کیپیسٹی نہیں ہے نا, تمہاری سیلری نہیں ہے, تم آ جاؤ پین میں. وہاں پہ جو رہ رہا ہوگا اس کو 7-8 لاکھ روپے خرچ ہوتے ہوں گے, تم کہاں سے 3 لاکھ روپے میں یہ کرو گے؟ نتیجہ یہ ان کے پیچھے کوئی لگ گیا, پرچی آنی شروع ہو گئی کیونکہ وہ گندے علاقے میں آتے تھے پل کے اس طرح, پھر جا رہے آ رہے جا رہے, تو لوگوں نے دیکھ لیا کوئی پارٹی ہے یہ بھائی. ان کی بڑی گاڑی بھی آڈی ان کے گھر میں کھڑی ہوئی, اس پہ آنے شروع ہو گئے. بھائی یونیورسٹی کا ٹیچر آڈی میں آ رہا ہے کوئی کاٹ دیا کسی آپ کے پرچی دے گی تو بناؤ, یہ تو پوری فیملی مل کے وہ پیسے نہیں دے سکتے. کسی نے گاڑی کے پہیے میں گولی مار. اچھا اب وہ بتائیں کیسے کہ میں مارتا ہوں. جو وہاں رہ رہا ہے جو اونچے ان کے چھتیں بھی تو اونچی ہوتی ہے نا, تو آپ کی نہیں ہے نا بھائی, تو آپ نہیں کرو نا یہ. تو وہ سیفٹی کے لیے کہتے ہیں وہ زیادہ انسیف ہوگا. تو یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو سیفٹی نیڈ ہے یہ مکمل طور پر ایکچولائز کبھی نہیں ہوتی کیونکہ یہ انفلفلمنٹ. بھائی کوئی نسان گاڑی ہے 0439 بہت تنگ کر رہی ہے, آپ کی نسان گاڑی کیسے تنگ ہے؟ 0439 0439 نکلنا چاہ رہے. تو اگر فرض کیا کہ میسلو کا ماڈل دیکھیں ہم, تو اس کے اندر کوئی اسی طریقے سے جو محبتیں ہیں یا قربانیاں ہیں, تو آپ لوگ سب سے زیادہ بے حقیقت محبت وہی ہوتی ہے جو آپ کو مل رہی ہوتی ہے.
تو یہ بتانا کہ بھائی انسان کی محبت اگر مل جائے تو انسان جو ہے وہ بڑا ویل سیٹسفائڈ ہو جائے. انسان محبت کو فار گرانٹیڈ لیتا ہے جو بغیر اسٹرگل کے اس کو ملتی ہے. ماں کی محبت بغیر اسٹرگل کے ہمیں مل رہی ہے. کون اس کو ویلیو کرتا ہے؟ ماں کی محبت. اور ایکٹنگ کر رہے ڈرامے بازی ہو رہی ہوتی, کوئی ایسی وہ یہ صرف بولنے والی بات ہے. اگر پاکستان میں ماں کی محبت ہو رہی ہوتی تو مائیں اپنے وہ بیٹھ کے وہ ڈرامہ دیکھ دیکھ کے رو نہیں رہتی عورت کا گھر کون سا. یہ ڈرامے نہیں چل رہے ہوتے. ڈرامہ اگر چل رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہیں دے رہی اولاد. چلو شوہر نہیں دے رہا تو پھر ٹھیک ہے, اولاد تو دے, وہ نہیں دے رہے. وہ دے رہا ہے ایک ایسے انسان کو جو اس کو مار رہا ہے جیتے اور اپنی ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اسے محبت ہے. تو جو محبت اسے بغیر اسٹرگل کے مل رہی ہے, چاہے وہ شوہر کی ہو, جس طرح ہمارے یہاں اتنے اچھے اچھے بہترین پڑھے لکھے ذہین لوگ, با کردار با حیا لوگ جو ہے وہ ڈرامے بنا رہے ہیں اور لکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی ہے جو اپنی بہو کے چکر میں ہے, وہ اپنی دیور کے چکر میں ہے, وہ اپنے سالے کے چکر میں ہے. کیا کیا شو کر رہا ہے؟ کس مینٹالٹی کو شو کر رہا ہے؟ یہ اس مینٹالٹی کو شو کر رہا ہے کہ جو نیچرل کورس میں محبت مل رہی ہے بیٹے سے, بیوی سے, بھائی سے, شوہر سے, وہ کوئی چیز نہیں. میں تھوڑا ہٹ کے ہوں, تو میں ہٹ کے ہوں, اس لیے مجھے ایک ایسی محبت چاہیے. نتیجہ یہ ہے کہ جو محبت کا تقاضا ہے یا محبت وہ ایک ایسی اسٹرگل کے اندر لے کے جاتا ہے کہ آپ جتنی بھی محبت اس کو دے رہے ہو, انکویسچنیبل محبت اس کو دے رہے ہو, تو اس کو فار گرانٹیڈ لیتا ہے. لہذا وہ تقاضا کرتا ہے کہ مجھے وہاں سے محبت ملے جہاں سے بالکل امید نہیں ہے, یا مورلی ٹھیک نہیں ہے, یا لیگلی ٹھیک نہیں ہے, یا یعنی کہ ریلیجسلی ٹھیک نہیں ہے. تو انسان جو ہے وہ اس کی جو ارج ہے. اب آخری بات, اس میں جو پرابلم ہے وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میسلو کا جو پورا ماڈل ہے اس میں جو ہیومن کانشیسنیس ہے اس کو میسلو نان پرابلمیٹک سمجھتا ہے. وہ کہتا ہے پرابلم آتا کب ہے جب ہمیں کھانے کو نہیں ملتا, جب ہمیں محبت نہیں ملتی, جب ہمیں ڈرایا جاتا ہے, یعنی کہ باہر سے ہوتا ہے, اندر بالکل ٹھیک ہے. یہ اصولاً بات ٹھیک نہیں ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے. تو دنیا میں دو ہی ماڈل ہیں. جو کیپٹلسٹ ماڈل ہے وہ میسلو پہ چلتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ بھائی خوب کھلاؤ, خوب پروٹیکشن دو, خوب جو ہے محبت دو, عیاشیاں دو, اس کے بعد اس کی مل جائے گی سیلف اسٹیم. پھر یہ اس قابل ہوگا کہ کوئی اڑان بھرے اور کوئی سیلف ایکچولائزیشن کرے. جو وہ نہیں آتا امیریکن, وہ ایک آتا ہے پروگرام جس کے اندر ایک آدمی آتا ہے, کوئی ایسا 80 سیکنڈ کے اندر ایک پروگرام وہ کر کے دکھائے گا, بیکاز ہی از یونیک, اور وہ ایک ایسا کام کر رہا ہے دوسرا نہیں کر, حیران کر دے گا ہم لوگوں کو, چاہے وہ بچہ ہو چاہے لڑکا ہو دنیا سے. وہ سیلف ایکچولائزیشن کے لیول پر آپ کو ڈیمانسٹریٹ کر کے دکھا دے گا. یہ جو تین چیزیں یا یہ جو فریم ورک ہے یہ صرف آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ اصل میں انسان کا جو شعور ہے بالکل ٹھیک ہے. یہ ایک کیپٹلسٹک فارم کی طرف جاتا ہے جو کیپٹل انٹینسو ہے, یعنی کہ آپ کو سیلف ایکچولائزیشن نہیں, اگر میں نے اپنے بچوں کو روز دال روٹی کھلائی سارا یہ وہ ہو جائے گا, ٹٹو بن جائے گا. لہٰذا آج یہ کھلاؤں گا, کل یہ کھلاؤں گا, پرسوں یہ کھلاؤں گا, پرسوں یہ کھلاؤں گا. اس کو کیپٹلزم کہتا ہے سیگمنٹیشن. ٹٹوؤں کے لیے ٹٹو چیز, طاقتور لوگوں کے لیے طاقتور چیز, میگنم اور آئس لوگ, دونوں جو ہے کس کے ٹیگ کے ساتھ ہیں, والز, دونوں والز ہیں. تو اصل میں بچہ اپنے آپ کو کیا کرے, میں نے والز کھائی, آئس کریم میں نے والز کھائی, صحیح ہے, اور بادامی کھائی, مزہ عوامی کھا بادامی, بادامی صحیح. کسی نے تو کھائی ہوگی, آپ نے کھائی بادامی, کیا ہوتی ہے, ایک عام کلفی.
फ्लेवर बताओ। ये है भाई, कुल्फी है। कुल्फी है और किसी ने खाई? आपने खाई? कुल्फी है, मैं है तो कुल्फी है, ना, हाँ। कुल्फी। ठीक, कुल्फी विदाउट क्रीम। कुल्फी विदाउट क्रीम। ठीक, अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग कराची में रह रहे हैं और आप लोग यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए लोग हैं, वो कुल्फी नहीं है। वॉल्स की कोई भी चीज आइसक्रीम नहीं, इसलिए कि उसमें मिल्क नहीं हो, इट्स अ फ्रोजन डेजर्ट। लिखा हुआ है उसके ऊपर। जो आपके घर के बाहर टन टन बजा रहा होता है, टन टन, वो ये कुल्फी वो दूध की होती है, चाहे वो फटे हुए दूध की, लेकिन होगी दूध। ये कुल्फी नहीं है। तो नंबर वन, आपने वॉल्स आपको ये बता रहा है कि सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में आप किस लेवल के हो। सर प्लांट यही कर रहे हैं। सही है। तो अगर आप एक रिक्शा चलाने वाला है, वो अपने बच्चे के लिए आइस लॉली लेता है, तो सिस्टम उसको कह रहा है तू इस काबिल है भाई, तेरे बस का बाहर है मैग्नम, 300 रुपए की मार है, तो तू 3 बच्चों को तू नहीं खिला सकता मैग्नम 120 रुपए की, तो तुम ऐसा करो 20 रुपए की उसको आइस लॉली खिला। 60 रुपए भी मुश्किल है लेकिन वो खिला। वो पूरे दिन में 300 रुपए कमा रहा है, वो खिलाएगा अपने बच्चे को? मैग्नम नहीं खिला सकता। अगर उसने मैग्नम खिलाया तो उसको घर में खाना ले आना मुश्किल हो जाएगा, तो वो क्या करेगा, उसको खिलाएगा आइस लॉली। जब उसको आइस लॉली खिलाएगा ना, तो सिस्टम उसको बताएगा कि भाई तुझे सही नहीं खिलाया गया। इसके लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिस्टम खुद उसको बता देगा। अगर आपने अपनी बेटी के लिए भोलू लॉन खरीद ली, भोलू ब्रदर्स की बेहतरीन पेशकश, पंद्रिया पेशकश, जिस पर लिखा हुआ भी हो भोलू लॉन, तो आप जो है आपकी बेटी ये समझेगी कि उसकी फिजियोलॉजिकल नीड सेटिस्फाइंग नहीं होगी अगर आपने उसके लिए सना सफीना नहीं खरीदा। जो फैक्ट्री आउटलेट से 580 रुपए का जो जोड़ा निकलता है, वो उसको ब्रांड के साथ, किसी आदमी किसी औरत के सिग्नेचर के साथ उसका नाम चेंज कर देता है और वो आपको बेचता है 8,000 का, 16,000 का, और फिर आप कहते हैं भाई इसमें आस्तीन तो है नहीं। बोला तो आपने तस्वीर नहीं दी, स्लीवलेस थे ना, तो हम तो पहनेंगे ना उसको, तो आप दूसरा जोड़ा तो आस्तीनों के लिए दो, तो 16,000 का जोड़ा खरीदो। तो बताने का मतलब ये कि जो साइड है, कैपिटलिस्टिक साइड है, वो आपको टिल्ट करती है मैस्लो के मॉडल की तरफ। मार्क्सिस्ट क्या कहते हैं? मार्क्सिस्ट इनके ऑपोजिट है। मैस्लो मार्क्स की टक्कर। मार्क्स कहता है कि इंसान बुरा नहीं होता, इंसान को जब मिलता नहीं है ना तो इंसान करता है बदमाशी। इसीलिए कम्युनिस्ट यूटोपिया के अंदर क्या है कि आप जो चाहोगे आपको मिलेगा, यानी जन्नत है। तो मार्क्स के ख्याल में भी कॉन्शियसनेस नॉन प्रॉब्लमैटिक है। वो कहता है इंसान जुर्म इसलिए करता है कि उसको डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज में उसका जायज हिस्सा नहीं मिलता। जब उसको जायज हिस्सा नहीं मिलेगा वो बदमाशी करेगा। तो मार्क्स कहता है सब खिला दो। तो एक्चुअली मैस्लो के मॉडल की जो स्टेट फॉर्मेशन है वो सोशलिज्म है, और मैस्लो के मॉडल की जो कैपिटलिस्टिक शक्ल है वो लिबरल डेमोक्रेटिक ह्यूमन राइट इंस्टीट्यूट। हम क्या उनसे वाले? अच्छा, मैं ये बात खत्म कर दूं। तो इसका मतलब ये है कि ह्यूमन कॉन्शियसनेस को एब्सोल्युटली गुड समझने के 2 पॉसिबल मैनिफेस्टेशन है। ये कि इंसान बुराई कर सकता है सब कुछ होने के बावजूद, और इंसान खिला सकता है सब कुछ भूखा रहने के बावजूद। इंसान को इस तरह से प्रिडिक्ट करने का जो मॉडल है वो इंस्टीट्यूशनल प्लेन के ऊपर है, ऑन्टोलॉजिकल नहीं है। इट्स इंस्टीट्यूशनल, इट्स नॉट ऑन्टोलॉजिकल। अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा बनाया है, एक इंसान सारी जिंदगी जुल्म सहता है लेकिन वो जुल्म नहीं करता किसी पे। जब उसको ताकत में आता है तो मोहब्बत करता है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं इतनी मोहब्बत मिली होती, ताकत में आके बदमाशी करते हैं। तो हज़रत अली का कौल ये है कि ताकत और दौलत इंसान को छुपाती नहीं है, उसको अया करती है, उसको रिवील करती है, एक्सपोज हो जाता है वो सबके सामने। तो सिर्फ आखिरी मैं बात कर रहा हूँ, जो कुरान की आयत है,
ہم نے انسان کے اندر فجور بھی رکھا ہے اور تقویٰ بھی رکھا ہے. دونوں چیزیں دونوں ہیں, اندر ہی باہر نہیں, اندر ہی دونوں کرنے کی صلاحیت اندر ہے. فجور بھی ہے اور تقویٰ بھی ہے. اب آپ کی مرضی, آپ کیا کرنا چاہتے ہو کرو. ہاں یہ بات ہے کہ آپ کیسی سوسائٹی میں رہتے ہو کہ تمہارے فجور کو وہ انہینس کرتا ہے یا تمہاری تقوی کرتا ہے, اس میں سوسائٹی اور اسٹیٹ اور لا ان سب کا رول ہے. لیکن یہ کہنا کہ انسان بنیادی طور پر نیسسریلی ہمیشہ اچھا رہے گا, صرف اس میں برائی اس کی ہوگی کہ ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز ٹھیک نہیں ہے یا اس کو کھلایا پلایا وغیرہ یہ چیزیں نہیں کی گئی, یہ سب کچھ کرو گے تو وہ سیلف ایکچولائز کر دے گا. دوسری بات, دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ہم نے انسان کو خوبصورت بنایا, حسین بنایا. ہر انسان کو, افریقن ہو, یورپین ہو, ایشین ہو, پوسٹ کولونیل ہو, فار ایسٹ کا ہو, کہیں کا بھی, انسان کو خوبصورت بنایا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ اسفل سافلین. لیکن جب وہ گرنے پہ آتا ہے نا بھائی, تو وہ ہی از ناٹ گوئنگ ٹو ہٹ دا باٹم. ہی از ناٹ. اسفل سافلین جو ہے ایک ایسا ڈومین ہے which is bottomless. انسان کے گرنے کی کوئی حد نہیں ہے. It is not going to hit the bottom. یعنی کہ ایک ہوتا ہے نا, آج آپ میری نظروں سے گر گئے تو ختم ہو گئے نا, گر گئے. گرنا ختم نہیں ہوتا, گرتا ہی چلا جاتا ہے. اٹس اے باٹم لیس ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے بارے میں جو یہ ورژن ہے اور اس کے پیچھے اسٹیٹ ملینز اور بلینز اور ٹریلینز آف ڈالر, دیکھیں دونوں ماڈل کیپٹل انٹینسو ہے. لیکن انسان کو اچھا بنانے کے لیے پیسے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ دونوں ماڈل کیا کہتے ہیں, پیسہ خرچ کرو. لہذا اچھا انسان کیوں نہیں بن رہا, کیونکہ ہم اچھا کھلا نہیں رہے, اچھا پلائے, اس لیے بدماشی کر رہا. تو ساری اسٹیٹ کیا کرتی ہے, پیسے جمع کر کے اپنا ان کو کریڈٹ وہ کارڈ بنا رہی ہوتی ہیں, یہ کر رہی ہوتی ہے, وہ یہ سب چیزیں کر رہی ہوتی ہیں. لیکن جو انسان جس کو اچھا بنانے کے لیے آپ کو پیسہ نہیں خرچ کرنا, پیسہ نہیں خرچ کرنا, اس کے بغیر ہی وہ ٹھیک ہو جائے گا, اس کو آپ اگنور کر رہے ہیں. اس کو آپ نے انسان کی کنسٹرکشن ایکسٹریملی کیپٹل انٹینسو کر دیا. ایک میں کیپٹل کانسنٹریشن ہو رہی ہے مارکیٹ کے پلین پر, ایک میں کانسنٹریشن آف کیپٹل ہو رہی ہے اسٹیٹ کے لیول کے اوپر, اور دونوں کہہ رہے ہیں ہم انسان ٹھیک ہوں گے جب ہم ان کے یہ ساری چیزیں, وہ تو کبھی نہیں پوری ہوگی. اس کے لیے آخری ایگزامپل دے رہا ہوں, جو ایک ریڈ انڈین کہاوت, اپاچی کہاوت ہے کہ ایک انسان آگے جنگل میں بیٹھ گیا اور رونا شروع ہو گیا. تو اس کو الو بیٹھا ہوا تھا اور سارے جانور اس کے پاس آ کے بیٹھ گئے. تو انہوں نے کہا تم کیوں رو رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں جو ہوں وہ اس لیے رہا ہوں کہ میں جو ہے نا اندھیرا ہو جائے گا, مجھے نظر نہیں آتا, دور کی چیزیں مجھے نظر نہیں آتی, میں جو ہے وہ یہ نہیں کر سکتا, میں تیز نہیں بھاگ سکتا, میں جو ہے میرے پنجے نہیں ہیں وغیرہ وغیرہ. تو جانوروں نے کہا اچھا بھائی ایسا کرو. تو جیگوار نے کہا میری اسپیڈ تم دے دو, گفٹ دے دی اس نے اپنی اسپیڈ انسان کو. اور دوسرے نے واچر نے کہا کہ بھائی تم میری سائٹ تو لے لو, دور تک دیکھ سکو. اور جو ہے کسی نے کہا کہ میرے کلوز لے لو, کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ. تو سب نے اس کو گفٹ دے دیے اور انسان خوش ہو گیا. خوش ہونے کے بعد وہ جنگل کے, اس کا ڈر نکل گیا, وہ گھنے جنگل میں گھس گیا. تو الو پر بیٹھا ہوا. تو الو سے لوگوں نے کہا کہ بھائی تم تو ہم سب میں وائز ہو, اور تم نے اس بیچارے کی کوئی مدد, تم ہمیں کہتے ہو مدد کرو, اور تم نے, اس نے کہا کہ آئی واز لوکنگ ایٹ دا ہول ان ہز بینگ, اس کے وجود کے اندر میں ایک گڑھا دیکھ رہا ہوں جو ہالو ہے, اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی فلڈ. یہ جنگل میں چلا گیا ہے, یہ پورا جنگل کھا جائے گا اور پھر بھی روتا رہے گا اور کہے گا مجھے کچھ نہیں ملا. اور تم لوگوں نے جو اس کو اکوپ کیا ہے, یہ تمہیں بھی بھوکا مار. یہ اپاچیز نے وائٹ مین کے لیے کہا تھا, وائٹ مین کے لیے کہ آپ کتنا کھانا چاہتے ہیں.
तो इशू ये है कि ये याद रखें कि जब कोई मॉडल आपके सामने आए, कोई भी मॉडल आए, तो उसको लेकर अपनी सोसाइटी को, अपनी हिस्ट्री को क्रिटिक करना नहीं शुरू कर देना चाहिए, बल्कि एक वाइज मैन की तरह उसको पढ़ें, उसको अंडरस्टैंड करें, फिर उसको देखें हिस्ट्री के अंदर ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये नहीं कि अमना सदकाना उसको कबूल कर लें और अपनी सोसाइटी के ऊपर इम्प्लीमेंट कर दें और फिर आके बॉर्डर नेक के अंदर हम जाके फंस जाएं। तो हम लोगों को कोशिश करनी चाहिए। मेरे ख्याल में आज हमने काफी डिस्कशन किया है और टाइम बहुत ज्यादा हो गया। और भी पार्टी चल रही। जी बिल्कुल। तो इंशाल्लाह